हम नवाज शरीफ साहिबा प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ करेंगी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से। ये जी आगा हुसैन मोतज़ई साहब नहीं है? जी आगा हसन बलोच साहब जी हमें उन्होंने भी ज्वाइन किया, तो ये इस वक्त पूरी फुल रिप्रेजेंटेशन ऑफ इत्तेहादी जमात जो है वो इस वक्त स्टेज पर और जूम लिंक पर मौजूद है। शुक्रिया जी। हना साहब आप बात करेंगे प्लीज। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मौलाना फजल रहमान साहब की इजाज़त से मैं आगाज़ करती हूँ और इत्तेहादी जमातों का भी शुक्रिया, बिलावल भुट्टो साहब का भी शुक्रिया और तमाम जो इत्तेहादी जमातों के नुमाइंदगान यहाँ बैठे हैं, मैं सबका शुक्रिया अदा करती हूँ। मैं अपनी बात का आगाज़ चर्चिल के उस कोट से करूँगी जो सेकंड वर्ल्ड वॉर में, दूसरी जंग अज़ीम में उन्होंने सवाल किया था। जंग का ज़माना था और उन्होंने ये कहा कि क्या हमारी अदालतें इंसाफ दे रही हैं, और अगर वो इंसाफ दे रही हैं तो हमें दुनिया की कोई ताकत शिकस्त नहीं दे सकती। इसी तरह खुलफाए राशिदीन का कौल है कि जो जुल्म का निज़ाम है, कुफर का निज़ाम चल सकता है, जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता। मैं जब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए, क्योंकि जमात की तरफ से मेरी ज़िम्मेदारी थी प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए, तो मैं आज जब प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आ रही थी तो मुझे बहुत सारे मेरे हमदर्दों ने ये कहा कि आपका जो सुप्रीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो पनामा की अपील है वो सुनी जा रही है और वो फाइनल स्टेजेस में है, तो आप ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करें, क्योंकि इसका जो इफ़ेक्ट है या इम्पैक्ट है वो आपकी अपील पर आएगा और आपको शायद वो डिस्क्वालीफाई कर दें। तो मैंने ये जवाब दिया कि जो आवाम के नुमाइंदे होते हैं उनको अपने से बढ़कर सोचना पड़ता है, कौम का सोचना पड़ता है, और कौम के लिए कुछ हक़ाइक़ ऐसे हैं जो आज मुझे कौम के सामने रखने हैं। मैं 75 साला तारीख़ में नहीं जाना चाहती, वो भी इन्हीं चीज़ों से इबारत है, लेकिन अगर पिछले चंद साल के 2016 से आप शुरू हो जाएं और आज तक के वाक़यात आप देख लें, अदालती फ़ैसले आप देख लें, तो रोंगटे खड़े करने वाली एक दास्तान इंसान के सामने आती है। फ़ैसला जब हो जाता है तो गलत फ़ैसला हो सकता है, लेकिन गलत फ़ैसले के बाद एक गलत फ़ैसला, उसका एक तसलसल से होना, फ़ैसले कभी बांझ नहीं होते। फ़ैसले जब किए जाते हैं तो उनके बहुत दहाइयों तक असरात उनके रहते हैं और असरात कम नहीं होते। आने वाले वक्त के साथ वो असरात गहरे होते जाते हैं। और किसी भी इदारे की तौहीन कभी भी इदारे के बाहर से नहीं होती, इदारे की तौहीन इदारे के अंदर से होती है। अदलिया की तौहीन अगर कोई करता है तो मुतनाज़े फ़ैसले करते हैं, इंसान नहीं करते। मैं अभी पूरा ऐसे लिख के दे सकती हूँ, पूरा मुकदमा लिख के दे सकती हूँ अदलिया की तारीफ़ में, लेकिन एक गलत फ़ैसला उस सारे मुकदमे को उड़ा के रख देगा। और इसी तरह अगर आप ठीक फ़ैसला करते हैं, इंसाफ पर मबनी फ़ैसला करते हैं, तो उस फ़ैसले के ऊपर जितनी भी तनकीद की जाए वो तनकीद कोई मायने नहीं रखती। जो हक़ाइक़ आज मैं कौम के सामने रखने चाहती हूँ वो अभी रीसेंट डेज़ में, अभी चंद दिनों पहले जो फ़ैसले हुए, उसने मेरे दिल में, दिमाग में, मेरी यादाश्त, वो सब चीज़ें जो हैं वो वापस आ गई। मैं उनको मुख्तसरन कोशिश करूँगी, लेकिन क्योंकि वो नाइंसाफ़ियों की फ़हरिस्त इतनी तवील है कि मौलाना साहब मुझे थोड़ा सा अगर वक्त इनायत फरमा दें। पिछले दिनों आपने देखा कि हमज़ा शहबाज शरीफ साहब का इलेक्शन हुआ, वो जीत गए। तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री में दरख्वास्त लेकर गई, दीवारें फैलांदी सुप्रीम कोर्ट की लाहौर रजिस्ट्री की, और कौम ने देखा कि छुट्टी के दिन
रात को रजिस्ट्री खुली, रजिस्ट्रार घर से भागा भागा आया, उसने कहा जी पिटिशन किधर है? तो तहरीक इंसाफ के लोगों ने कहा कि पिटिशन तो अभी तैयार नहीं हुई। तो पिटिशन उसने कहा हम यहाँ बैठे हैं, आप पिटिशन तैयार करें। ये कभी किसी मुकदमे में हुआ? लोगों की पिटिशन्स जाती हैं इंसाफ के लिए, वो पिटिशन्स लगती ही नहीं है, इंतज़ार में कई हफ्ते महीने गुजर जाते हैं। अब मैं उसकी तफसील में जाऊंगी तो वो एक बहुत लंबी लिस्ट है। और जब पिटिशन आती है, हमारे इंसाफ का निज़ाम ये है कि जब कोई पिटिशन आती है तो लोगों को पहले से पता होता है कि बेंच कौन सा बनेगा, और जब बेंच बनता है तो लोगों को पता होता है पहले से कि फ़ैसला क्या होगा। ये है इस वक्त हमारे मुल्क में इंसाफ की हकीकत। संजरानी साहब के इलेक्शन में 6 वोट्स रिजेक्ट होते हैं, स्पीकर रूलिंग देता है, सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं तो कोर्ट कहती है कि जो स्पीकर की रूलिंग है उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता, लिहाजा वो 6 वोट्स जो हैं वो रिजेक्टेड हैं। अब आप आ जाएं पंजाब असेंबली की तरफ, वहाँ पर स्पीकर ने रूलिंग दी कि चौधरी शुजात हुसैन साहब जो पार्टी के सरबराह हैं, उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जिन्होंने वोट दिए हैं वो काउंट नहीं होंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने उनको बुलाकर कटहरे में खड़ा किया, हालांकि वो भी डेप्यूटी स्पीकर की रूलिंग थी, उसको खड़ा किया। कासिम सूरी साहब को क्यों नहीं बुलाया गया सुप्रीम कोर्ट में, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आइन टूटा है? क्यों उनको नहीं बुलाया गया? और वहीं से अगर आगाज़ कर लें तो कासिम सूरी साहब ने का ओपन एंड शट केस है, उनके जाली वोट साबित हुए में, और 2.5 साल से सुप्रीम कोर्ट से उनको स्टे मिला हुआ है। और प्राइम मिनिस्टर इसको प्रेसिडेंट साहब भी इन्वॉल्व थे, कासिम सूरी साहब भी इन्वॉल्व थे, किसी कोर्ट ने उनको नहीं बुलाया। प्राइम मिनिस्टर को तो शहबाज शरीफ साहब जब से प्राइम मिनिस्टर बने अक्सर कोर्ट में देखे जाते हैं, उसकी तफसील में मैं बाद में आती हूँ। फिर 25 अरकान को कहा कि डी सीट हो गए। डी सीट उस सूरत में कि अगर पार्टी हेड ये दरख्वास्त दे कि इन्होंने पार्टी हेड की मंशा के ख़िलाफ़ वोट दिया, लिहाजा इनको डी सीट किया जाए। आपने डी सीट भी कर दिया, कहा कि उनके वोट्स भी नहीं गिने जाएंगे। 95% जो इंडिपेंडेंट ज्यूरिस्ट्स थे उन्होंने कहा कि ये आइन को, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान को रीराइट करने के मुतरादिफ है। और नतीजतन मुस्लिम लीग नून के 25 अरकान इमरान खान की झोली में फेंक दिए, और चौधरी शुजात साहब के 10 अरकान PMLQ के, उनको भी इमरान खान की झोली में फेंक दिया गया। मतलब PMLN के माइनस कर दें और PTI के प्लस कर दें, ये कहाँ का इंसाफ है? फिर पार्टी का हेड देखकर और पार्टी को देखकर आइन की तशरीह बदल जाती है, पार्टी हेड की डेफिनेशन बदल जाती है, अपने ही किए हुए फैसले बदल जाते हैं जो अभी चंद दिन पहले किए हैं। ये कोई 10 साल पुराना फैसला नहीं है, चंद दिन पहले। पार्टी का हेड अगर नवाज शरीफ है, उसके खिलाफ इकामा जैसे फैसला जो तारीख में की रद्दी की टोकरी में जाएगा, उस पे नवाज शरीफ साहब को पार्टी की प्रेसिडेंटशिप से निकाल दिया गया और कहा कि चूंकि प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी या पार्टी का जो सरबराह होता है वो सब कुछ होता है, उसके कहने पे पार्टी चलती है, उसका वोटर्स पे इन्फ्लुएंस होता है, इसलिए नवाज शरीफ साहब से वो सदारत ले ली गई। चौधरी शुजात साहब जब बतौर पार्टी प्रेसिडेंट अपनी पार्टी को कोई अहकामात देते हैं तो पार्टी प्रेसिडेंट के अहकामात तब क्वेश्चन में आ जाते हैं, लेकिन इमरान खान साहब जब बतौर पार्टी सदर या चेयरमैन हुक्म देते हैं तो वो मोतबर ठहरता है। चौधरी शुजात साहब की दफ़ा पार्लिमानी पार्टी मोतबर हो जाती है और इमरान खान साहब की दफ़ा पार्टी चेयरमैन की
डेफिनेशन भी बदल जाती है, आइन की तशरीह भी बदल जाती है, आइन का हुलिया भी बदल जाता है. और देखें, तराजू तो ठीक कर लें, तराजू ठीक होगा तो पाकिस्तान अपने आप ठीक हो जाएगा. हमजा चीफ मिनिस्टर बना है, पंजाब में उसको काम नहीं करने दिया गया, वो काम नहीं कर सका, अपनी काबीना नहीं बना सका, बार बार पार्लियामेंट से कोर्ट, कोर्ट से पार्लियामेंट, पार्लियामेंट से कोर्ट, कोर्ट से पार्लियामेंट. तो ये कहाँ का इंसाफ है? फिर कमेंट्स में मोहतरम चीफ जस्टिस साहब फरमा रहे हैं कि इकॉनमी की स्टेट अच्छी नहीं है. मैं इस पर भी बात करना चाहती हूँ. 4 साल जब इकॉनमी के नट बोल्ट्स खोले जा रहे थे, जब इमरान खान इकॉनमी की तबाही कर रहा था, एक स्टेटमेंट आपने कभी सुनी है कि इकॉनमी की हालत अच्छी नहीं है? इकॉनमी की जब बात होगी तो अप्रैल 22 में जब हमें हुकूमत मिली, तो अप्रैल 22 में जब हमें हुकूमत मिली और आज जुलाई 22 में ये मुआजना नहीं होगा. फिर मुआजना होगा 2017 का पाकिस्तान, जब आपने नवाज शरीफ को निकाला था, तब इकॉनमी की क्या स्टेट थी, और जब अप्रैल में इमरान खान हुकूमत छोड़ के गया तो इकॉनमी की क्या स्टेटस थी. उस वक्त वेंटिलेटर पे इकॉनमी थी, लेकिन उस वक्त किसी को कोई ख्याल नहीं आया, कोई सुओ मोटो नहीं हुआ, कोई वो स्याहो सफ़ेद का मालिक रहा, उसने पाकिस्तान के हर शोबे में तबाही की. लेकिन उसको खुली आज़ादी तब भी थी, उससे पहले भी थी, आज भी है. और इकॉनमी की बात साइड पे आप अगर रहने दें, वो उसकी भी एक बहुत लंबी तफसील है. आप सिर्फ चंद होशरुबा हकाइक आप देख लें कि मलिक रियाज साहब को 50 बिलियन जो है वो बरतानवी हुकूमत पाकिस्तान, स्टेट ऑफ पाकिस्तान को देती है, और वो अपने जो कैबिनेट है उसमें एक बंद लिफाफा लहराते हैं. उस बंद लिफाफे में अल्लाह जाने क्या है. ये भी हो सकता है कि न्यूक्लियर एसेट्स हम किसी को दे रहे हैं खुदा न खास्ता, या कश्मीर में सरेंडर कर रहे हैं, आपको क्या पता क्या है. उन्होंने वो इस तरह बंद लिफाफा दिखाया और वो पैसा 50 अरब रुपया मलिक रियाज साहब को साइफन ऑफ कर दिया. वो पाकिस्तानी कौम का पैसा था. कहाँ है उसकी मनी ट्रेल? उस पर किसी ने सुओ मोटो नोटिस लिया? और मईशत की भी अगर आज आप बात करें तो मईशत के खराबी के सारे ताने बाने 2017 में जब आपने एक चलती हुई हुकूमत को, जिसमें हर इंडिकेटर माशी ऊपर जा रहा था, आपने उसको डिस्टेबलाइज किया. उसके ताने बाने भी कोर्ट के फैसलों से मिलते हैं. जब से आपने नवाज शरीफ साहब को इकामा जैसे मजाक पर निकाला, तब से ये मुल्क, जिस तरह जहाज़ में जब टर्बुलेंस होती है तो लोग सीट बेल्ट्स बांध लेते हैं, उनको कहा जाता है, उसी तरह ये मुल्क टर्बुलेंस का शिकार है. 2017 के बाद से लोगों ने सीट बेल्ट्स खोली नहीं है आज तक. ऐसा मुल्क वो हिला कि अब संभलने में नहीं आ रहा. JITs बनी, पाकिस्तान की तारीख की पहली JIT थी. व्हाट्सएप कॉल्स पे वो JIT बनी, एक एक तफसील सामने आई. मॉनिटरिंग जज लगाया गया, पाकिस्तान की तारीख का पहला वाकया था. और वो मॉनिटरिंग जज जो तब लगाया था, वो आज भी मॉनिटरिंग जज लगा हुआ है. वो ताहयात मॉनिटरिंग जज वो उस मुकदमे के लिए लगाया था, लेकिन लगता है कि वो ताहयात मॉनिटरिंग जज लग गए हमारे ऊपर. हर मुकदमे में जो हमारे खिलाफ होता है उसमें वो शामिल होते हैं. तो बाकी की सुप्रीम कोर्ट में इतने ज़्यादा जजेस हैं, फाजिल जजेस हैं, इंसाफ करने वाले जजेस हैं, अच्छी रेपुटेशन के मालिक जजेस हैं, किसी भी शक व शुबा से बालातर उनकी इंटेग्रिटी है, वो वाले जजेस हैं. उनको क्यों उसमें शामिल नहीं किया जाता? 1 या 2 जजेस जो हमेशा से एंटी PMLN रहे हैं, एंटी गवर्नमेंट रहे हैं, बार बार इस्टेब्लिश हुए हैं, उन्हीं को उस बेंच में बिठा दिया जाता है. तो जिस तरह मैच फिक्सिंग एक जुर्म है, इस तरह बेंच फिक्सिंग भी एक जुर्म है. इस पे भी सुओ मोटो होना चाहिए.
اور پھر کیا کیا القابات سے سپریم کورٹ کے ججز نے 5 ججز نے ہمیں نہیں نوازا. گاڈ فادر, سسیلین مافیا, شیکسپیئر کے ڈرامے سے نکال کے وہ چیزیں لے کر آئے. کبھی کسی نے تاریخ میں نہیں سنا, اور اتنے بڑے بڑے القابات سے نوازا اور نکلا اور پوری دنیا میں کھوجی دوڑا دیے کہ نواز شریف کے خلاف کوئی ثبوت لے آؤ, سٹنگ پرائم منسٹر کے خلاف ثبوت لے آؤ. ثبوت ہوتا تو ملتا نا. جہاں گناہ ہوتا ہے, جہاں جرم ہوتا ہے, اس کا ثبوت ہمیشہ ہوتا ہے. کچھ نہیں ملا. اور پھر آخر میں سسیلین مافیا, گاڈ فادر, سب کچھ کہہ کے اور آخر میں ایک اقامہ پر چلتا کیا. اور مائی لارڈشپس, میں آپ سے بہت احترام کے ساتھ کہتی ہوں کہ جس عدالت میں پیناما کا کیس چل رہا تھا, اسی عدالت میں اس بینچ پہ بیٹھے ہوئے ایک جج نے, جسٹس کھوسا نے, میں XYZ نہیں کہتی, میں نام لیتی ہوں, جسٹس کھوسا نے عمران خان کو کہا کہ سڑکوں پہ کیا مارے پھر رہے ہو, میرے پاس لے کے آؤ پٹیشن, میں سنتا ہوں. دیر بائی میڈنگ کہ نواز شریف کو نکالنا چاہتے ہو, میں تمہاری مدد کروں, ہم نکالتے ہیں. اور پھر دنیا نے دیکھا کہ وہی ہوا, نکالا گیا ان کو اسی عدالت میں. اس سے بڑا مذاق کیا ہوگا کہ اسی عدالت میں, سپریم کورٹ کے کورٹ روم نمبر 1 میں ڈکلیئرڈ اشتہاری عمران خان, جو ڈکلیئرڈ اشتہاری تھا, وہ اسی کورٹ روم نمبر 1 میں فاضل ججز کے سامنے پیش نہیں ہوتا تھا, بیٹھ کے پیناما کی پروسیڈنگز دیکھتا تھا, تالیاں بجاتا تھا, چھلانگے لگاتا تھا, اور کسی میں اتنی ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھا پوری پیناما کی کاروائی دیکھتا تھا, کیونکہ اس کو پتا تھا آخر میں فیصلہ کیا آئے گا. کبھی کسی جج نے اس کو پوچھا کہ بھائی تم اشتہاری ہو, تم یہاں کورٹ روم نمبر 1 میں کیا کر رہے ہو؟ وہ ہمارا مذاق تو نہیں اڑا رہا تھا, وہ کورٹ کا مذاق اڑا رہا تھا, وہ انصاف کا مذاق اڑا رہا تھا, وہ عدل کا مذاق اڑا رہا تھا, وہ ان ججز کا مذاق اڑا رہا تھا جو 5 بینچ کا اسکواڈ بیٹھا ہوا تھا, ان کا مذاق اڑا رہا تھا کہ دیکھو میں اشتہاری ہوں, میں تمہارے پاس آیا ہوں, لیکن تمہارے اندر اتنی ہمت نہیں کہ تم مجھے کچھ بھی کہہ سکو. اور پھر بات وہاں پر نہیں رکی. آپ یہ دیکھیں کہ ہمیں توہین عدالت میں ہمارے کتنے لوگوں کو چن کے باہر کیا گیا, حالانکہ تاریخ گواہ کہ ان میں سے کسی نے کوئی توہین عدالت نہیں کی تھی. طلال چودھری, دانیال عزیز صاحب, سب کی بات آپ لے آئیں, آج تک ڈسکوالیفائڈ ہیں وہ. اور اگر آپ کو پتہ نہیں ہے کہ توہین کیا ہوتی ہے تو میں بتا دیتی ہوں. وہ ویڈیو سب نے دیکھی, بہت تکلیف ہوئی وہ ویڈیو دیکھ کر. تنقید بھی تمیز کے دائرے میں رہ کر ہو تو وہ تنقید اچھی لگتی ہے, ایشوز پہ بیسڈ اگر تنقید ہو تو اچھی لگتی ہے. لیکن آپ نے بھی وہ ویڈیو دیکھی ہے, میرے فون میں ہے, کہیں تو دکھا دیتی ہوں. ہم سب نے وہ ویڈیو دیکھی ہے جب UK میں PTI پروٹیسٹ کر رہی تھی, تو جن 5 ججز نے عمران کی آئین شکنی پر فیصلہ دیا اور کہا کہ آئین ٹوٹا ہے, تو ان 5 ججز کی تصویر گاڑی کے شیشے پہ لگا کر جوتوں کے ساتھ ان کو مارا گیا. پوری دنیا میں نے وہ ویڈیو دیکھی. توہین اس کو کہتے ہیں. کس پر لگی توہین؟ بلکہ انہی کے حق میں فیصلے آ رہے ہیں. تو کیا آپ فیصلوں کا یا انصاف کا معیار ہوگا کہ دیکھتے ہیں سب سے بڑھ کے گالی کون دیتا ہے, سب سے بڑھ کے بدتمیزی کون کرتا ہے, سب سے بڑھ کے گنڈا گردی کون کرتا ہے؟ تو پھر اس معیار پہ تو ایک ہی انسان پورا اترتا ہے, اس کا نام ہے عمران خان. تو اگر آپ نے پاکستان کے اندر یہ والا ماحول لے کر آنا کہ جو سب سے بڑھ کے گالی دے گا فیصلہ اسی کے حق میں آئے گا, جو سب سے زیادہ بلی کرے گا اداروں کو فیصلہ اس کے حق میں آئے گا, اگر آپ تنقید سے اتنا ڈرتے ہیں تو آپ سوچیں کہ یہ ملک کہاں جا رہا ہے, انصاف کی کیا اسٹیٹ ہے. اور پھر دوسری طرف آپ دیکھیں کون سا جرم ہے جس کا ارتکاب عمران خان نے نہیں کیا. گھیراؤ جلاؤ سے لے کر ہنڈی کے ذریعے پیسے منگواؤ, پرائم منسٹر, الیکٹڈ پرائم منسٹر کو گردن سے پکڑ کے نکالو, سول نافرمانی کرو, بل جلاؤ, PTV پر پارلیمنٹ پہ اٹیک کرو, سپریم کورٹ کے آگے شلواریں ٹانگو, اور شارع دستور پہ قبریں کھودو, کفن پہن کے آ جاؤ. کون سا ایسا جرم ہے جو اس نے نہیں کیا؟ لیکن کیا کسی عدالت میں اس کے خلاف سو موٹو لینے کی ہمت ہے؟
یا وہ سو موٹو سارے مسلم لیگ اور ایلائز کی حکومت کے لیے؟ پھر ابھی کی بات ہے، جب دھرنے کی کال دی، لانگ مارچ کی کال دی، تو ریڈ زون میں ان کو آنے کی اجازت نہیں دے گی. سپریم کورٹ نے ان کو اجازت دی اور وہ سپریم کورٹ کے احکامات کی انہوں نے دھجیاں اڑائیں. انہوں نے سپریم کورٹ کے احکامات کو پاؤں تلے روندا اور آ گئے ادھر جہاں پر منع کیا گیا تھا، ڈی چوک میں. اور اس کے بعد سپریم کورٹ کیا جواب دے رہی ہے؟ سپریم کورٹ اگلے دن یہ فرما رہی ہے کہ ہو سکتا ہے عمران خان صاحب تک احکامات ہی نہ پہنچے ہوں. مطلب 22 کروڑ کو احکامات کا پتہ ہے، پوری دنیا کو پتہ ہے، صرف عمران خان صاحب کو نہیں پتہ، جو فون پکڑ کے ٹویٹس کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، اور ان کا نمائندہ عدالت میں کھڑا ہے، ان کو نہیں پتہ، باقی سب کو پتہ ہے. اور پھر اس کے بعد جب آپ نے اجازت دینی تھی تو اس نے اپنی جو ان کی پوری زندگی کی ایک ہی کارکردگی ہے، گنڈا گردی، جب آپ نے اجازت دے دی تو انہوں نے پورا دارالخلافہ جو ہے اس میں آگ لگا دی، لٹرلی آگ لگا دی اسلام آباد کے اندر. یہ بھی بدنصیبی اور یہ بھی داغ جو ہے وہ عمران کے ماتھے پہ لکھا گیا، اور سپریم کورٹ کے احکامات کے باوجود. اور اگلے دن سپریم کورٹ کیا فرماتی ہے؟ جج صاحب فرماتے ہیں کہ وہ جو آنسو گیس کے اثرات تھے، شاید اس سے بچنے کے لیے آگ لگا دی ہو گرین بیلٹس کو، شاید اس سے بچنے کے لیے آگ لگا دی ہو املاک کو. آپ اندازہ کریں کہ یہ یہاں جتنی بھی جماعتیں بیٹھی ہوئی ہیں، ان میں سے کسی نے یہ کام کیا ہوتا، نواز شریف نے یہ کام کیا ہوتا تو کیا آفت آ جاتی. ابھی کچھ نہیں کیا تھا تو اقامہ پر نکال کے باہر کیا. پھر ایسے شخص کو اسی عدالت نے صداقت اور امانت کا سرٹیفکیٹ دیا، صادق اور امین ڈکلیئر کیا. اس نے شخص کو، ایک ایسے شخص کو جس کے ہر جرم سے ہاتھ رنگے ہوئے تھے، آپ نے اس کو صادق اور امین ڈکلیئر کیا. کہاں ہے آج وہ صداقت اور امانت کا سرٹیفکیٹ دینے والا؟ وہ چھپ چھپ کے آج جا کے عمران خان کو ملتا ہے، کیونکہ اور کہیں اس کی جگہ نہیں ہے. اتنی بڑی ناانصافی کر دی کہ چہرہ دکھانے کے قابل نہیں ہے کسی کو. اور وہ صداقت اور امانت کے قصے آج مشہور ہو رہے ہیں. یہ ابھی جو 50 ارب میں ملک ریاض صاحب کی بات کر رہی ہوں، اس کو تو چلیں چھوڑ دیں. آپ آ جائیں ذرا فرا گوگی کے اوپر، مانکا خاندان کے اوپر، اس پہ آ جائیں. اس صادق اور امین نے 5-5 کیرٹ کی ہیروں کی انگوٹھیوں کے عوض فائلز پہ دستخط کیے، ایک اپوائنٹمنٹ کے کروڑوں روپے بنائے. وہ صداقت اور امانت کے قصے پوری دنیا میں مشہور ہو رہے ہیں. 4 سال سیاہ و سفید کا مالک رہا، جو چاہا اس نے. پی ڈی ایم کی رہنما مریم نواز اس وقت پریس کانفرنس کر رہی ہیں. ان کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان 4 سال اس ملک کے سیاہ و سفید کا مالک رہا. پی ڈی ایم کی قیادت اس وقت موجود ہے اسلام آباد میں. مولانا فضل الرحمان، بلاول بھٹو زرداری، طارق بشیر چیمہ، مریم نواز اس وقت دیکھے جا سکتے ہیں اسکرین پر. مریم نواز کی جانب سے انتہائی جارحانہ رویہ اپنایا گیا، اور جس طرح سے اعلیٰ عدلیہ کو یہ کہا گیا کہ ہمارے لیے انصاف کا معیار الگ ہوتا ہے، عمران خان کے لیے انصاف کا معیار الگ ہوتا ہے. وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ شخص نہایت دیانتدار ہے، کیونکہ دوسروں پر الزام لگاتا رہے کہ امپائرز کو ساتھ ملا کے یہ کھیلتے رہیں. اصل میں آپ دیکھیں کہ جب سے یہ اتنا امپائرز کے ساتھ مل کے کھیلتا رہا کہ جب سے امپائرز ہٹیں تب سے دھڑام سے منہ کے بل زمین پر گرا ہے. اور ابھی بھی جو اس کے حمایتی کہیں کہیں بیٹھے ہوئے ہیں وہ سب اس کا کام کر کے دے رہے ہیں. یہ ابھی بھی سپورٹ کے بغیر نہیں ہے. میں اس تفصیل میں جانا نہیں چاہتی کیونکہ بات بہت لمبی ہو جائے گی، سارے محاذ میں اکٹھے کھولنا نہیں چاہتی. تو مریم نواز کا جب 5-6 مہینے کوئی بیل نہیں دیتا، حالانکہ مقدمہ ہے ہی کچھ نہیں، لیکن بیل نہیں ملتی. اور جب بیل کا فیصلہ ہونے والا ہوتا تھا، جیل میں اس دن خبر ملتی تھی کہ 3 ہفتوں کے لیے بینچ ڈیزالو ہو گیا، نیا بینچ، یا کوئی جج چھٹی پہ چلا گیا. جاتا نہیں تھا، بھیجا جاتا تھا.
تو ہمارے لیے تو کبھی, ہمیں تو 24 گھنٹے کے اندر اندر کبھی ضمانت نہیں ملی. جو ان کی آصف علی زرداری صاحب کی بہن ہے, ان کو تو ہسپتال سے آپ اٹھا کے لے گئے. طیبہ گل کو تو کسی نے انصاف نہیں دیا, سرینا عیسیٰ کو تو کسی نے انصاف نہیں دیا. عمران خان خود بولا جب کرسی چلی گئی تو بولا کہ مجھے غلط گائیڈ کیا گیا تھا ان کے معاملے میں, قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے معاملے میں, تو میں نے یہ غلط کیا. تو آپ کا اتنا کہہ دینا کافی ہے. کسی کا خاندان خراب ہو گیا, رل گیا, اور آپ نے اتنا سا ایک جملہ کہہ کے آپ چلتے بنے. چلے اس نے تو یہی کرنا تھا نا. کوئی بھی انصاف دینے والا جج ہوگا وہ عمران خان کو کھٹکے گا. نیوٹرل اسٹیبلشمنٹ ہوگی تو عمران خان کو کھٹکے گی. نیوٹرل ای سی پی ہوگی تو عمران خان کو کھٹکے گی. لیکن آپ یہ بتائیں کہ میں ان ججز سے, مائی لارڈشپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ وہ آپ کے بردر جج تھے نا, آپ کے فیلو جج تھے, آپ نے کیا کیا؟ تو وہ یہ حقائق سب کے سامنے ہیں. مریم نواز تو ڈیتھ سیل میں رہ کے آ جاتی ہے بغیر کسی جرم میں. علیمہ خان کو کہا جاتا ہے جرمانہ دے دیں اور گھر جائیں. یہ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں. کیوں جرمانہ دے دیں اور گھر جائیں؟ جرمانہ کس چیز کا دیتے ہیں؟ جرمانہ تب دیتے ہیں جب آپ نے کوئی جرم کیا اور ثابت ہو جائے. مجھ سے تو کوئی جرمانہ نہیں لیا گیا. میں تو آج بھی, میری حکومت ہے ہماری, اور میں آج بھی کورٹس میں کھڑی ہوں. میں 5 سال سے کورٹس میں پیش ہو رہی ہوں. میں نے تو نہیں کہا میری جان کو خطرہ ہے اس لیے میں کورٹ نہیں آؤں گی. یہ ہوتا کون ہے عمران خان؟ جب اس کو اپنی ضمانت مانگی ہوئی ہے, کیس میں بلایا جاتا ہے تو ایپلیکیشن بھیج دیتا ہے کہ میری جان کو خطرہ ہے, میں نہیں آ سکتا, اور کورٹ ایکسیپٹ کر لیتی ہے. میں ذرا 3 دفعہ بھیجتی ہوں ضمانت کورٹ میں, ایپلیکیشن کورٹ میں کہ میری جان کو خطرہ ہے. میں دیکھتی ہوں مریم نواز کو چھٹی ملتی ہے کہ نہیں ملتی. مجھے ایک دفعہ سلام کا جواب دینے پر عدالت نے لائن حاضر کر دیا تھا اور کہا تھا ہم ضمانت کینسل کر دیں گے. تو علیمہ خان پہ تو کوئی سو موٹو نہیں ہوا, وہ چپ کر کے نکل گئی. میں پاسپورٹ مانگتی ہوں اپنا جائز مقصد کے لیے کہ مجھے عمرے پہ جانا تھا. مجھے اپنے والد سے ملے ہوئے 2.5 سال ہو گئے, اور اگر میں اپنا پاسپورٹ مانگتی ہوں تو ایک دن میں بینچ بنتے ہیں ٹوٹتے ہیں, بینچ بنتے ہیں ٹوٹتے ہیں, اپنے آپ کو ریکیوز کر لیتے ہیں کہ نہیں ہم یہ کیس نہیں سن سکتے. تو جس نے ملک ریاض کو فائدہ دیا, عمران خان کے لیے وہ سیاہ کو سفید کرتا رہا, سفید کو سیاہ کرتا رہا. شہزاد اکبر, وہ جیسے ہی اس کو پتا چلا کہ حکومت جا رہی ہے وہ فرار ہو گیا. فرار ہو گئی راتوں رات حکومت کے پیرے میں. ان کے پاس تو پاسپورٹس بھی تھے, ان کے تو نام بھی ECL پہ کسی نے نہیں ڈالے, اور جب ہمارا نام ECL سے نکالا جاتا ہے تو سپریم کورٹ لائن حاضر کر لیتی ہے سب کو. یہ ڈبل سٹینڈرڈز کیا ہیں؟ خان نے اپنے MNAs کو, اپنے MPAs کو سرکاری فنڈ سے پیسہ دیا اپنے حلقوں میں لگانے کے لیے. تو کہا گیا کہ ایگزیکٹو ڈومین ہے, کورٹ مداخلت نہیں کر سکتی. چودھری پرویز الہی صاحب کا کیس نیب نے بند کیا, کوئی سو موٹو نہیں ہوا. BRT کے راستے میں رکاوٹ کھڑی کی. BRT کا جب کیس کھلا تو سپریم کورٹ نے اس کو بند کر دیا. نیب نے اس FIA نے انویسٹیگیشن کی, انکوائری شروع کی, سپریم کورٹ نے روک دی عمران کے خلاف جو BRT پشاور کی بنی, اور کہا کہ آپ نہیں کر سکتے. نیب نے انکوائری کھولی, نیب کو روک دیا, انکوائری بند کر دی. کیوں بند کی؟ اگر اتنی شفاف تھی تو ہونے دیتے نا, لوگوں کے سامنے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی آ جاتا. معلم جبہ کیس میں پشاور ہائی کورٹ نے کہا ہمیں کوئی اعتراض نہیں, انکوائری کریں. 3 بار کہا, نیب نے انکوائری بند کر دی. کدھر ہے سو موٹو؟ فارن فنڈنگ کیس, سب کیسز کا باپ ہے یہ کیس, جس میں عمران خان نے جھوٹے اور جعلی اکاؤنٹس شو کیے ہوئے ہیں.
मुलाजमों के नाम पर पैसा मंगवाया हुआ है, और कहां से? इसराइल से, भारत के लोगों से ममनुआ फंडिंग ली हुई है, जो करोड़ों में। 7 साल से कौम इंतजार में है कि उसका फैसला कब आएगा। आप ये अंदाजा करें कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात, पीपल्स पार्टी, या ये काफ लीग, या ये जितनी भी जमातें यहाँ पर बैठी हैं, अगर इन पे ये इल्जाम होता कि इन्होंने झूठे एफिडेविट्स जमा कराए, झूठे अकाउंट्स जो हैं वो उनकी तफसील दिए, जाली अकाउंट्स हैं इनके, ममनुआ पैसा आया है, ममनुआ फंडिंग इसराइल से आई है, भारत से आई है, तो आप सोचें कि क्या बनता, क्या होता हमारे साथ, क्या होता। ये आपका अंदाजा है कि हमारे साथ क्या होता। तो ये जो आज मुल्क की हालत है, इकॉनमी जो इस किस्म के हालात का शिकार है, लोड शेडिंग आज वापस आ गई है, मुल्क संभलने में नहीं आ रहा, दुनिया आपसे नाराज बैठी है, तो वो उन 4 सालों की कारस्तानी है, और उसके पीछे अदलिया का बहुत बड़ा हाथ है, उनके जो फैसले। इकॉनमी जो इस किस्म के हालात का शिकार है, लोड शेडिंग आज वापस आ गई है, मुल्क संभलने में नहीं आ रहा, दुनिया आपसे नाराज बैठी है, तो वो उन 4 सालों की कारस्तानी है, और उसके पीछे अदलिया का बहुत बड़ा हाथ है, उनके जो फैसले। क्या होता। तो ये जो आज मुल्क की हालत है, इकॉनमी जो इस किस्म के हालात का शिकार है, लोड शेडिंग आज वापस आ गई है, मुल्क संभलने में नहीं आ रहा, दुनिया आपसे नाराज बैठी है, तो वो उन 4 सालों की कारस्तानी है, और उसके पीछे अदलिया का बहुत बड़ा हाथ है, उनके जो फैसले। क्या होता। तो ये जो आज मुल्क की हालत है, इकॉनमी जो इस किस्म के हालात का शिकार है, लोड शेडिंग आज वापस आ गई है, मुल्क संभलने में नहीं आ रहा, दुनिया आपसे नाराज बैठी है, तो वो उन 4 सालों की कारस्तानी है, और उसके पीछे अदलिया का बहुत बड़ा हाथ है, उनके जो फैसले। क्या होता। तो ये जो आज मुल्क की हालत है, इकॉनमी जो इस किस्म के हालात का शिकार है, लोड शेडिंग आज वापस आ गई है, मुल्क संभलने में नहीं आ रहा, दुनिया आपसे नाराज बैठी है, तो वो उन 4 सालों की कारस्तानी है, और उसके पीछे अदलिया का बहुत बड़ा हाथ है, उनके जो। पीडीएम की रहनुमा मरियम नवाज इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। मरियम नवाज के हमरा मौलाना फजलुर रहमान, बिलावल भुट्टो जरदारी